सामीन इकराम, एक मरतबा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपको बताते चलें, अफगान सदर अशरफ गनी की पाकिस्तान आमद, 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आमद है उनके। अब हम लिए चलते हैं आपको जनाब डॉक्टर फारूक हसनात साहब के साथ गुफ्तगू की जानिब, जो कि हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पर। डॉक्टर साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र में। शुक्रिया डॉक्टर साहब, एक इम्पोर्टेंट दौरा है अशरफ गनी का, गो के उनकी हुकूमत जा रही है, अब नए इलेक्शन आ रहे हैं, लेकिन आप क्या समझते हैं इस दौरे की हवाले से कितनी इम्पोर्टेंस है इसकी, और ख़ासतौर पे बायलैटरल जो इश्यूज हैं, ख़ासतौर पे सिक्योरिटी इश्यूज और बॉर्डर मैनेजमेंट इश्यूज के हवाले से और दहशतगर्दी के हवाले से जो मामलात हैं, उन पर क्या इम्पेक्ट आएगा इसका? जी, जैसे आपने खुद ही पहले कहा कि वो जा रहे हैं, यानी वो एक्चुअली लीज पर हैं, उनका इंतखाबात होने के थी, लेकिन वो आगे कर दिए गए सितंबर में। लेकिन इसके बावजूद कि वो बहरहाल सदर हैं अफगानिस्तान के, अब जो सेक्रेटरी पॉम्पियो भी आए, उन्होंने भी इन्हीं से बात की, अशरफ गनी से और अब्दुल्ला से। तो इसलिए इसमें 2-3 हमें नजर आती हैं तब्दीलियां जो पाकिस्तान के मफाद में हैं, पाकिस्तान के हक में हैं। एक तो आप हमने नोट किया होगा कि कुछ महीनों से 7 महीने हो गए, और कुछ भी थोड़ा ज्यादा, ये हिंदुस्तान की अब बात नहीं करते। पहले ये हिंदुस्तान को कसीद कर अफगानिस्तान के मामलात में ला रहे थे, अमेरिका ला रहा था, और जो अफगान हुकूमत है वो भी उसको खुशामदीद कर रहे थे। लेकिन अब उन्होंने ये देख लिया है कि हिंदुस्तान के आने से ज्यादा मामलात खराब हो जाएंगे और उनका रोल भी नहीं है, इसलिए वो उसकी बात ही नहीं कर रहे। दूसरा ये है कि पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम कराची मुसलसल ये करते रहे, शहवानी साहब भी करते रहे, दूसरे दिन के जो लीडर्स हैं वो भी करते रहे, तो उसमें भी तब्दीली आई है, क्योंकि इन्होंने भी ये देख लिया है कि पाकिस्तान के बगैर फैसिलिटेशन के, मैं नहीं कहूँगा इमदाद या मदद के, लेकिन मैं उसके बगैर अफगानिस्तान का मसला हल नहीं हो सकता। पाकिस्तान की भी इसमें कुछ लिमिटेशंस हैं, अगर हम तस्वीर की बात ही करें सिर्फ, तो लिमिटेशंस ये हैं कि पाकिस्तान अभी हाल ही में बूरबन में काफी लंबी चौड़ी मीटिंग हुई थी, जिसका बहुत बड़ा वक्त था, जिसमें हिकमत याद जो एक जमाने में वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं अफगानिस्तान में, वो भी इसमें शामिल थे, और वहाँ पे भी यही बातचीत हुई कि किस किस्म का निज़ाम होना चाहिए अफगानिस्तान में, और किस तरह का मामला तय करने चाहिए। तालिबान, सबसे बड़ा मसला तो तालिबान के साथ जो लड़ाई हो रही है अमेरिका की, उसको कैसे हल किया जाए, सीज़ फायर कैसे हो, फिर जो कौमी हुकूमत है वो किस तरह की बने, किस किस्म का नया आइन हो। ये बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो कि तय होते हैं अगर अफगानिस्तान में देर पा अमन आ रहा है। तो पाकिस्तान का उसमें रोल यही है कि पाकिस्तान इनको एनकरेज करे, ग्रुप को, तालिबान के भी वो खड़े जो पाकिस्तान की सुनते हैं बात, सारे तो नहीं सुनते, तो उनको मुज़ाकरात की मेज के ऊपर लाएं, और क्योंकि उनका भी एक नुक्ता नज़र है, तालिबान का भी वो समझते हैं कि जो अशरफ गनी की हुकूमत है, अब्दुल्ला की, ये सही हुकूमत नहीं है और वो नुमाइंदगी नहीं करते अफगानिस्तान की, इसलिए वो चाहते हैं अमेरिका से बात करना, और वो अमन की जब बात करते हैं तो वो कहते हैं कि अमेरिका की फौजें बाहर जाएं, ये हमें यकीन दिलाएं, तो फिर हम आगे चलेंगे। डॉक्टर साहब, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज आती है कि इस वक्त जो दहशतगर्दी का एपी सेंटर है वो अफगानिस्तान है, वहीं पर अगर हम दाइश की बात करें, वहीं पर हम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की बात करें, वहीं पर दहशतगर्दी के कैंप्स की बात करें, पाकिस्तान तकरीबन 79 वांटेड जो लोगों की लिस्ट थी वो ऑलरेडी दे चुका है, और उस पर अभी तक कोई बाज़ाब्ता तौर पर अमल दरामद होता नजर नहीं आया। पाकिस्तान की तरफ से बहुत सारे कंसर्न्स मौजूद रहे। स्पॉयलर्स की अगर हम बात करते हैं, इंडिया वहां पर मौजूद है जो कि पाकिस्तान के खिलाफ उस सरजमीन को इस्तेमाल करता रहा। पाकिस्तान का सबसे बड़ा कंसर्न भी यही है कि पाकिस्तान में होने वाले तमाम दहशतगर्दी के वाकये के ताने बाने डांडे जाके काबुल से मिलते हैं। आप समझते हैं कि बराह रास्त इन चीजों को एड्रेस करते हुए पाकिस्तान बॉर्डर सिक्योरिटी मैनेजमेंट जो है उसके ऊपर भी बात करें, क्योंकि जब वो हमारे फोर्सेज वहां पे जियो फेंसिंग कर रही होती है तो उन पर न सिर्फ ये है कि गोलाबारी की जाती है, उनके ऊपर फायरिंग की जाती है, बल्कि बहुत सारी शहादतें भी हुई। असल में बात यह कि थ्योरेटिकली अगर बात करें तो सही है, लेकिन अगर हम जमीनी हकायक देखें तो ये तो एक ऑक्यूपाइड मुल्क है, इसको तो अमेरिका ने ऑक्यूपाई किया हुआ है, और वो जो सारा मामलात हैं सिक्योरिटी के वो अमरीकनों के हाथ में है, इनके हाथ में कुछ भी नहीं है, ये पपेट्स हैं। और ये इसीलिए तालिबान पे इनको कहते हैं ये पपेट्स हैं। इस जमाने में आपको भी याद होगा, मुझे भी, हम प्राप्त करते थे कि ये मेयर हैं, जो ये इनके सदर हैं, या ये काबुल के मेयर हैं, यानी काबुल से बाहर इनकी कोई जुरिस्डिक्शन नहीं। ठीक है, थ्योरेटिकली तो ठीक है, वो मुल्क के सदर हैं, बहरहाल
ان کو انٹرنیشنل ریکگنیشن بھی ہے اور ہم بھی ان کو صدر مانتے ہیں پاکستان میں بھی، تو وہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن جو اصل معاملات ہیں کہ وہاں پہ جو دہشت گرد گروپس ہیں ان کو آپ نے کیسے قابو کرنا ہے یا کیسے وہاں پہ کارروائی ان کو نہیں کرنے دینی، وہ امریکن فوج کے ہاتھ میں، ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن بہرحال جیسے میں نے کہا کہ صدر ہیں اس کے اوپر پاکستان نے یقیناً یہ بات کی ہوگی کہ جو باڑ لگانے کی اعتراض کرتے رہے کہ آپ وہاں پہ باڑ نہ لگائیں، افغان کی حکومت کی طرف سے وہ آیا تھا، وہ امریکہ کی طرف سے اتنا نہیں آیا تھا، تو اس پہ بھی بہرحال پاکستان نے کہا کہ ہم نے ہر صورت لگانی ہے اور اس میں آپ جتنا بھی کریں آبجیکشن کریں وہ ہم اس کی وہ نہیں کریں گے، اس کو ریگارڈ نہیں کریں گے۔ وہ معاملہ ایک حد تک طے ہو گیا۔ لیکن میں یہ کہوں گا کہ ٹھیک ہے، آپ نے جیسے کہا کہ ہندوستان کی جو آپ نے بات کی کہ انہوں نے اجازت دی ہے، وہ تو حکومت افغانستان کی دیتی ہے، لیکن وہ معاملہ بہت پیچھے چلا گیا کہ خود ہی ہندوستان کی کوئی حیثیت نہیں رہی افغانستان میں حیثیت بنانے کے لیے تو ان کو کچھ دھڑے چاہیے جو ان کے ساتھ ہوں، کچھ ٹرائبس ہونی چاہیے ان کے ساتھ، اور صرف شرارت کرنے سے اور صرف دہشت گردی کرنے سے تو معاملات نہیں حل ہوتے۔ تو لیکن اچھی بات ہے کہ اشرف غنی صاحب جو افغانستان کے صدر ہیں وہ آئے ہیں اور پاکستان کے اوپر ان کو اب اعتماد آ گیا ہے، وہ بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کا کتنا اثر ہوگا پریکٹیکلی یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اشرف غنی صاحب کیا رہتے بھی ہیں صدر یا نہیں رہتے، یا ستمبر میں جو ان کے انتخابات ہونے ہیں وہ ہو بھی سکیں گے یا نہیں ہو سکیں گے، اور پھر جو امریکہ اور طالبان کی بات چیت چل رہی ہے، جو اصل مسئلہ ہے، جو اصل چیز ہے، وہ کس حد تک اس میں پیش رفت ہوتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب اس میں اگر ہم خاص طور پر ایک نگاہ سے اس چیز کو دیکھیں تو پاکستان کے لیے وہاں کا امن بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ پاکستان کا امن جو ہے براہ راست مشروط ہے افغانستان یا کابل کے امن کے ساتھ، اور پاکستان کی ہمیشہ کوششیں رہی ہیں، پاکستان کردار ادا کرتا آیا ہے اور ابھی بھی کردار ادا کر رہا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس فیز کے اندر پاکستان اپنے کوئی مطالبات بھی بیچ میں رکھ کے بات کر سکتا ہے؟ بالکل، مطالبات تو آپ جیسے میں نے پہلے بھی کہا چاہے کتنے ہی بے اثر کیوں نہ ہوں، لیکن باہر وہ صدر تو ہیں وہاں کے، تو بالکل پاکستان ان پہ اسی طرح ڈیمانڈ کر سکتا ہے جس طرح کہ یہ سمجھ کر کہ یہ ان کا اصل کنٹرول ہے وہاں پہ، اور آپ اپنے مطالبات آگے کر سکتے ہیں ان سے یہ بھی آپ بتا سکتے ہیں کہ جو بوربن میں بات چیت ہوئی تھی اس کا کیا نتیجہ ہے، وہاں کے لوگ جو ہیں، کیونکہ وہ اشرف غنی صاحب اس سے خوش نہیں تھے جو یہاں پہ میٹنگ ہوئی تھی، تو وہاں مثبت کیا اشارے ملے پاکستان کو اور افغانستان کے حوالے سے، اور پھر یقیناً پاکستان بار بار ان کو کہتا آیا، یہ خود بھی سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ افغانستان میں اگر امن نہیں ہوگا تو وہ پاکستان کو بھی ڈسٹیبلائز کرے گا، کیونکہ اس کا ہمارے بہت تعلقات ہیں ٹرائبس کے ایک دوسرے کے ساتھ، تو اس کا سارا جو ملبہ ہے وہ پاکستان کو بچ جاتا ہے اگر افغانستان ڈسٹیبلائز ہو۔ ایک مضبوط افغانستان، سینٹرلائزڈ افغانستان پاکستان کے مفاد میں ہے، جس میں جو حکومت کابل کی حکومت ہے اس کا ہر جگہ پہ کنٹرول ہو۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس کو حاصل کیسے کیا جائے، کیونکہ اتنی خرابیاں پیدا ہو چکی ہیں اور اتنے وہاں پہ دھڑے بن گئے ہیں، تو یہی امید پاکستان بھی کرتا ہے کہ کسی طریقے سے اس چیز کا تسلیہ ہو جائے اور وہاں پہ ایک ایسی حکومت آئے جس کو ہم قومی حکومت کہتے ہیں، اور ایسا آئین بنے جو سب کے لیے قابل قبول ہو، تاکہ افغانستان ایک امن کے ساتھ رہ سکے اور جس کا پاکستان کو بھی فائدہ ہو۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ ہمارے ساتھ رہے۔ ڈاکٹر فاروق حسنات ہمارے ساتھ موجود تھے، ماہر بین الاقوامی امور۔